अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ जियो पॉलिटिक्स विद अनीला शहजाद। पाकिस्तान फॉरेन ऑफिस की तरफ से एक तंबीहाती नोट जारी हो गया है और ये इंडिया की जो सपोर्ट है टेररिज्म के लिए पाकिस्तान के अंदर, उसके ख़िलाफ़ ये एक नोट जारी हुआ है 2 दिन पहले। और इसमें जो फॉरेन ऑफिस की स्पोक्स पर्सन है मुमताज़ ज़हरा बलोच, उन्होंने कहा है कि ग्रेव कंसर्न्स है पाकिस्तान को इंडिया की एलिजेड सपोर्ट फॉर टेरर ग्रुप्स जो कि ऑपरेटिंग इन द रीजन। वो कह रही हैं कि यानी ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि रीजन जो साउथ एशिया है जिसमें और भी कुछ ममालिक हैं, श्रीलंका हो गया, म्यांमार हो गया, ये नेपाल वगैरह हो गई, ये साउथ एशिया के तमाम ममालिक में इस नोट के मुताबिक इंडिया जो है वो टेररिज्म को सपोर्ट करता है। और इवन अफगानिस्तान के बारे में भी इस ब्रीफिंग में जो है बात की गई है कि अफगानिस्तान से भी कुछ टेररिज्म के मतलब ओरिजिनेशन होती है पाकिस्तान के अंदर, तो उसको अफगानिस्तान भी कंट्रोल करे। लेकिन इस रिपोर्ट में वाज़े तौर पे स्पोक्स पर्सन ने ये कह दिया है कि इंडिया जो है एक्सपोर्ट करता है टेररिज्म पाकिस्तान के अंदर, और इसको अब इस चीज़ से बाज हो जाना चाहिए। इसी से रिलेटेड एक और चीज़ मैं आपको बता दूं कि क्रिकेट बोर्ड जो इंडिया का है और पाकिस्तान का है, इन दोनों के बीच में एक टसल से चल रही थी, एक डिस्प्यूट सा चल रहा था कि चैम्पियनशिप ट्रॉफी जो होने वाली है आने वाले महीनों में, उसके अंदर इंडिया जो है वो अपनी क्रिकेट टीम पाकिस्तान के अंदर भेजने से जो है वो मना कर रहा था। वो कह रहा था हम नहीं भेजेंगे क्योंकि जो पाकिस्तान है वो इंडिया के अंदर टेररिज्म को जो है वो प्रमोट करता है और एक्सपोर्ट करता है, तो लिहाजा हम उसके वजह से हम अपनी क्रिकेट टीम जो है ना वहाँ नहीं भेजेंगे। और आपको पता है कि क्रिकेट को तो एक ऐसी गेम समझा जाता था पूरी दुनिया में जो कि दुश्मनी को ख़त्म करती है, दोस्तियों को बढ़ाती है, फासले कम करती है। और क्रिकेट डिप्लोमेसी जो है ना वो एक टर्म बन गई थी कि जिसमें ममालिक की जो क्रिकेट टीम्स जब आपस में खेलती थी तो दो ममालिक के बीच में एक दोस्ती और खैर सगाली जो है ना वो बढ़ जाती थी। लेकिन इंडिया इसी क्रिकेट डिप्लोमेसी को इस्तेमाल कर रहा है एक नेगेटिव टर्म में, और वो क्रिकेट के अंदर भी अब वो जो है ना सियासत को बीच में डालने की कोशिश कर रहा है। और यही हुआ है कि BCCI जो इंडिया की जो क्रिकेट इंस्टीट्यूशन है, उसने बोल दिया कि हम नहीं भेजेंगे अपनी टीम पाकिस्तान के अंदर। और साथ ही साथ इस बात के उन्होंने एक डोजियर भी जारी किया, और वो डोजियर किसने बनाया है? वो उनकी इंटेलिजेंस एजेंसीज ने बनाया हुआ है। और आप साफ देख रहे हो कि क्रिकेट को सियासत से किस तरह से जोड़ा जा रहा है। और ये जो डोजियर है इसके अंदर मेजर टेरर अटैक जो इंडिया के ऊपर हुए हैं, और उन सब का इल्ज़ाम हमेशा ही इंडिया जो पाकिस्तान के ऊपर लगाता है, चाहे वो 2013 में हैदराबाद ब्लास्ट हुए, फिर गुरदासपुर अटैक्स हुए, और फिर उधमपुर अटैक्स, पठानकोट एयरबेस अटैक्स, यूरी अटैक्स, तमाम जितने भी ये अटैक्स आगे चलते जा रहे हैं, ये तमाम का इल्ज़ाम, यानी जैसे ही कोई भी अटैक इंडिया में होता है, टेररिस्ट अटैक, तो बिला किसी इंक्वायरी के, बिला कोई 1 घंटा 2 घंटे कोई इंक्वायरी करे या 2 दिन इंक्वायरी में लगाए बगैर, वो एक ही मिनट के अंदर अंदर उनकी पूरी न्यूज़ मीडिया में जो है ना ये चीज़ फैल जाती है कि पाकिस्तान ने एक टेररिस्ट अटैक करवा दिया, जिसकी वजह से पाकिस्तान जो है वो हमेशा यही कहता है कि आप कोई सबूत तो दो, आप कोई बातों में बताओ कि किस तरह आपको पता चला कि पाकिस्तान इस चीज़ में इन्वॉल्व है। और अगर आप बेधड़क और बगैर किसी तहकीक के, बगैर किसी सबूत के इल्ज़ाम पे इल्ज़ाम धरते चले जाओगे पाकिस्तान में, तो फिर पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान में खैर सगाली या एक फासले कम होने वाली बात को तो आप बिल्कुल ख़त्म कर दोगे, और आप एक स्टैंस बना लोगे, एक एनमिटी का और एक जो है ना वो दुश्मनी का स्टैंस बना दोगे पाकिस्तान के साथ। और यहाँ पाकिस्तान के जो बहुत सारे लिबरल तबके के जो लोग हैं वो बार बार ये कहते हैं कि जो पाकिस्तान क्यों इंडिया के साथ दोस्ती नहीं करता, लेकिन उनको ये चीज़ें दिखाई नहीं देती कि इंडिया हर महीने हर हफ्ते किस तरह के बयान दे रहा होता है पाकिस्तान के खिलाफ, और किस तरह से वो उनका फॉरेन ऑफिस और उनकी ये जो एजेंसीज हैं वो पाकिस्तान के खिलाफ इस किस्म की फजूल इल्ज़ामात और जो है ना बयान दे रहे होते हैं। इसी की थोड़ी सी डिटेल्स मैं आपको और बताऊं। ये एक ग्लोबल टाइम्स ने इसी साल जनवरी में, ये चाइना का आउटलेट है ग्लोबल टाइम्स, और उन्होंने ये एक रिपोर्ट निकाली थी। उन्होंने बोला था कि एविडेंस सोर्सेज प्रूव इंडिया सपोर्ट फॉर टेररिज्म इन पाकिस्तान बलूचिस्तान। और ख़ास तौर पे चाइना के इस आउटलेट ने क्यों ये रिपोर्ट बनाई कि बलूचिस्तान में ही क्यों उन्होंने बताया कि इंडिया जो है वो टेररिज्म को सपोर्ट करता है, बिकॉज बलूचिस्तान में CPEC का जो एक बहुत बड़ा मतलब नेटवर्क ऑफ रोड्स वहाँ से गुजर रहा है, और गवादर का जो पोर्ट है उसको डेवलप करने की पाकिस्तान और चाइना जो है मुस्तकिल कोशिश कर रहे हैं। और आपको अच्छी तरह से पता है कि CPEC में मौजूद आने वाले जाने वाले जो चाइनीज़ ऑफिशल्स हैं, जो इंजीनियर्स हैं, जो भी वर्कर्स हैं, जो कि
चाइना से आते हैं, बिकॉज वो एक्सपर्ट हैं उन कामों में जो वहाँ पे करवाए जा रहे हैं. तो उन जो वर्कर्स या इंजीनियर्स की बसेस पे, उनके कॉन्वॉय पे, या उनके जहाँ पे भी उनको लोग मिलते हैं उनके ऊपर जानलेवा हमले करवाए जाते हैं. और ये वक्तन फवक्तन होता ही चला जाता है. और मतलब इससे काफ़ी डिस्करेज होते हैं वो तमाम वर्कर्स. और फिर ज़ाहिर है चाइना से आने के लिए वो तैयार नहीं होते होंगे, और फिर बड़ी मुश्किल से चाइनीज़ गवर्नमेंट उनको इस बात पर रजामंद करती होगी. और पाकिस्तान की जो गवर्नमेंट है, अथॉरिटीज़ हैं और आर्मी है, हम सब जो है मिलकर इनको सिक्योरिटी प्रोवाइड करने के प्रोमिस करते हैं. और उनको वाकई में बहुत स्पेशल सिक्योरिटीज़ पर प्रोवाइड की भी जाती हैं. लेकिन फिर भी आपको पता है जो लोकल हैं लोग जो बेरोज़गार होते हैं, जिनको ख़रीद लिया जाता है फ़ॉरेन इन टेररिस्ट आउटफिट की तरफ से, उनको भारी रकूम देकर उनको उनसे ये काम करवाए जाते हैं. और ये सारे लोकल्स जो हैं उनको तो एक एक गली और एक एक रास्ता और फिर वो सब कुछ यानी इंटेलिजेंस की उनको ट्रेनिंग भी दी जाती है. तो वो ये सब कुछ फिर भी करने में कामयाब हो जाते हैं. तो ये आउटलेट है ग्लोबल टाइम्स, इन्होंने क्या बोला कि सॉलिड प्रूफ मिल चुका है कि बलूचिस्तान के अंदर जो है ना मनी, वेपन और ट्रेनिंग तीनों चीज़ें इंडिया जो है प्रोवाइड कर रहा है. और इंडिया सीक्रेटली फंड करता है टेररिस्ट फोर्सेस को पाकिस्तान के अंदर. और सेपरेटिस्ट प्लेग जो बलूचिस्तान के अंदर है, जो BLA और इस तरह की एक दो और ऑर्गेनाइजेशंस काम कर रही हैं बलूचिस्तान के अंदर, जिनका स्लोगन ये है कि बलूचिस्तान को हम अलहदा कर देंगे पाकिस्तान से और एक अलहदा कंट्री बना लेंगे. सो ये जो लोग हैं इनकी पूरी मूवमेंट को इंडिया सपोर्ट करता है और पीछे से सारी फंडिंग उनको देता है. और इन्हीं लोगों के थ्रू जो है ये टेररिज्म के एक्ट्स यहाँ पे करवाता है. और इस रिपोर्ट में उन्होंने बताया कि दिसंबर 2023 में बलोच नेशनल आर्मी का जो सेपरेटिस्ट मिलिटेंट ग्रुप है उसका जो कमांडर है सरफराज अहमद बंगल जई, उसने पाकिस्तान गवर्नमेंट को सरेंडर भी कर दिया था अपने आप को. और फिर उसने इस बात को डिस्क्लोज किया था कि इंडिया जो है वो सीक्रेटली सपोर्ट कर रहा है टेररिस्ट एक्टिविटीज़ को बलूचिस्तान के अंदर. और सेपरेटिस्ट फोर्सेस जो बलूचिस्तान में काम कर रही हैं, जो कि BLA की तरह जो और भी हैं एक दो, जो कि उनको भी वो फंड करता है, फाइनेंस करता है. इंडिया इज इन्वॉल्व इन ऑल दीज कंस्पिरेसीज. ये बात सरफराज अहमद बुंगल जई ने कही थी, जो कमांडर है एक जो BLA का BNA बलूचिस्तान नेशनल आर्मी का कमांडर है. बुंगल जई ने ये कहा कि 2022 में जो हेलीकॉप्टर क्रैश हुआ था जिसमें 6 पाकिस्तानी आर्मी ऑफिसर्स जो है उनकी शहादत हो गई थी, और उसमें एक जनरल साहब भी थे जिनकी शहादत हो गई. और वो बहुत पसंदीदा जनरल थे पाकिस्तान आर्मी के, और उनको बड़ा अच्छा बुक्समैन को याद किया जाता है. उनकी शहादत पेश आ गई थी उस हेलीकॉप्टर क्रैश में. और बंगल सिंह ने यह बोला कि इस वाक़े के पीछे सेसेशनिस्ट ग्रुप बलोच राज आजोई संगर BRAS उसने ये काम किया था. और उस वक्त उन्होंने इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी भी कबूल की थी, लेकिन मीडिया में वो चीज़ आई नहीं ज़्यादा. लेकिन बहरहाल ये चीज़ बंगल जई ने भी इसको ऑथेंटिकेट कर दिया. और यहाँ पर ये भी 2016 में जो कुलभूषण यादव को पकड़ लिया गया था, और उसके बाद उससे कन्फेशनल स्टेटमेंट्स जो वीडियो रिकॉर्ड की गई थी और वो पब्लिक कर दी गई थी पाकिस्तान गवर्नमेंट की तरफ से, उसमें यादव ने ये बात कही थी कि जो उसका पर्पस था यहाँ पर आने का, एक तो उसने कहा कि रॉ जो है जो कि इंडियन इंटेलिजेंस एजेंसी का नाम है रॉ, उन लोगों ने मुझे पिक किया और उन्होंने मुझे ट्रेन किया और उन्होंने मुझे यहाँ पर भेजा बलूचिस्तान के अंदर क्रिमिनल एक्टिविटीज़ करने का, लीडिंग टू किलिंग और मेमिंग ऑफ पाकिस्तानी सिटीजन्स के मैं ऐसे काम वहाँ पे जाके करूँ और प्लॉट्स करूँ और टेररिज्म एक्टिविटीज़ अरेंज करूँ जिसमें पाकिस्तानी सिटीजन्स की जो है ना किलिंग हो और मेमिंग हो. तो ये काम रॉ जो है ये करवाता है. और ज़ाहिर ये तो एक ऑफिसर है जो उनका पकड़ा गया और अभी तक वो पाकिस्तान की पुलिस कस्टडी में है, लेकिन इसके अलावा भी कई लोगों को ये ट्रेन करते हैं और यहाँ पे भेजते हैं. और जो हिंदू न्यूज़पेपर में एक रिपोर्ट आई थी कुछ अर्से पहले जिसमें 2019 में, जिसमें उन्होंने बताया था कि BLA के जो कमांडर्स हैं उनको इंडिया में लाया जाता है, वहीं पर उनको जगह दी जाती है, अकोमोडेशन दी जाती है, ट्रेनिंग दी जाती है, वहाँ पर उनको वेपन्स दिए जाते हैं और उनको फंडिंग दी जाती है. और मेडिकल ट्रीटमेंट जो है वो इंडियन हॉस्पिटल्स के अंदर उनकी करवाई जाती है. जब भी वो कोई ज़ख्मी होते हैं किसी भी वाक़े में बलूचिस्तान के अंदर, तो उनको लाया जाता है इंडियन हॉस्पिटल्स में और फेक आइडेंटिटीज़ के साथ, और फिर वहाँ पर उनका मुकम्मल तौर पर यानी इलाज किया जाता है, उनको दोबारा से तैयार किया जाता है इस तरह के कामों के लिए. सो ये सारी बात जो है ये ग्लोबल टाइम्स ने उस वक्त इशू की थी. लेकिन मैं इससे भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग जो बात
آپ کو بتانا چاہتی ہوں آج وہ یہ ہے کہ انڈیا کے اندر جو ہے وہ کتنے ٹیررسٹ جو ہے نا وہ موجود ہیں، یعنی ٹیررسٹ اور انسرجنٹ گروپس جو کہ ایکٹیو ہیں. یہ STAP کی ایک یہ فائنڈنگز ہیں جو کہ ایک ساؤتھ ایشیا کے اندر ایک انٹیلیجنس ریویو کرتی ہیں اور ٹیررزم کے اوپر جو ہے وہ سارے ڈاٹا کو کلیکٹ کرتی ہیں. انہوں نے انڈیا کے بارے میں یہ کیا بتایا کہ انڈیا کے اندر پروسکرائبڈ جو بہت سارے ٹیررسٹ آرگنائزیشن اسپیشلی جن کا اوریجنیشن پاکستان میں کہا جاتا ہے انڈیا کی طرف سے الیجڈ ہوتے ہیں، ان کو انہوں نے پرسکرائب کیا ہوا، یعنی ان کو ایک ٹیررسٹ جو ہے ان کو وہ انہوں نے ڈکلیئر کیا ہوا ہے. وہ تو بہت سارے ہیں اور ان میں دیکھ لیں آپ یعنی کہ 60 بلکہ 79، اور یہ صرف پاکستان کے اندر نہیں بلکہ اور جو ارد گرد کے ممالک ہیں وہاں پر بھی یہ موجود ہے. انڈیا کے اندر بھی یہ بہت سارے ان میں سے موجود ہیں جن کو انہوں نے پرسکرائب کیا ہوا ہے کہ یہ ٹیررسٹ آرگنائزیشن ہے. لیکن جو بات میں آپ کو بتانا چاہ رہی ہوں کہ وہ ایکٹیو ٹیررسٹ اور انسرجنٹ گروپس کون سے ہیں جو انڈیا کے اندر کام کر رہے ہیں. ان میں جو ہے نا وہ بہت سارے اگر آپ کو نام دکھائی دیں جس میں بہت ساری اسلامک نام آپ کو دکھائی دے رہے ہیں، لیکن یہ آپ کو نیشنلسٹ سوشلسٹ کاؤنسل ناگالینڈ دکھائی دے رہی ہے جو کہ انڈین پروونس ہے. 7 سسٹرز جو کہ بنگلہ دیش کے دوسری طرف ہیں، وہاں پر ہر اسٹیٹ کے اندر جو ہے نا وہ 1 2 3 4 بہت سارے سپریٹسٹ موومنٹس چل رہی ہیں جن کے یہ گروپس ہیں. نیشنل لبریشن کاؤنسل تانی لینڈ، یہ دیکھیں. اس کے علاوہ یہ والے نام میں نہیں بولوں گی کیونکہ یہ تمام جو ہے جو مسلم نیمز ہیں یہ حرکت المجاہدین ٹائپ کے اور لشکر کے ٹائپ کے، یہ تو وہ ہیں جو کہ انڈیا سمجھتا ہے بلکہ الیج کرتا ہے، الزام لگاتا ہے کہ یہ پاکستان سے یہ لوگ جو ہے نا وہ اوریجنیٹ ہو رہے ہیں. تو لیکن میں آپ کو یہاں پہ دکھا رہی ہوں کہ ٹائیگرز آف آسام، ٹھیک ہے، اس کے بعد بوڈو لینڈ، اس کے بعد سوم کا، اور پھر یہ کبری لونگری، یہ ان کے اپنے صوبے ہیں بہت سارے جن میں سیپریٹسٹ موومنٹس چل رہی ہیں. اور یہ کبری لونگری دیکھ لیں آپ، ربھا نیشنل لبریشن فرنٹ، یہ ڈفرینٹ صوبے ہیں. تیوا لبریشن رابا، اور یہ دیکھیں دھماسا لبریشن، یہ بے شمار ہیں. یہ مطلب اگر آپ کو اس لسٹ کو دیکھو تو یہ بے شمار ہیں. یہ ہمار، اچیک، یہ ڈفرینٹ، اور یہ کتنے ہیں، یہ تقریباً آپ دیکھ لو کہ 70 کے قریب جو ہے یہ ایسے گروپس ہیں جو کہ انڈیا کے اندر انسرجنٹ گروپس ہیں. یعنی انسرجنٹ گروپس وہ جو کہ اس کے اندر کے لوگ جو ہیں وہ ایک ٹیررزم کر رہے ہیں ملک کے اندر. اور یہ سب گروپس جو ہیں وہ ٹیررزم کیوں کر رہے ہیں؟ کیونکہ وہ انڈین گورنمنٹ سے ناخوش ہیں. وہ ایسے صوبے ہیں جو کہ انڈیا سے الگ ہونا چاہتے ہیں، سپریٹزم ان کے اندر ہے. پنجاب کے اندر آپ کو پتہ ہے سکھ جو ہیں وہ کتنی اپنی موومنٹ چلاتے رہتے ہیں، اور وہ دنیا بھر میں جو سکھ کمیونٹی ہے وہ بار بار خالستان کی بات کرتی ہے اور بولتی ہے کہ ہم پنجاب کو، جو سکھ پنجاب ہے اس کو ہم الگ ملک بنا دیں گے اور ہم اس کو خالستان بنائیں گے. اس طرح جو 7 سسٹرز کے 7 صوبے ہیں بنگلہ دیش کے رائٹ سائڈ پہ، وہ تمام جو ہے وہ الگ الگ ملک بننا چاہتے ہیں. اس طرح جو ایک میں آپ کو میپ دکھاتی ہوں، یہ جس کو ریڈ کوریڈور کہتے ہیں، یہ انڈیا کا آپ دیکھ لو. اگر یہ پورا انڈیا ہے تو اس میں آپ کو دکھائی دے گا کہ یہ آلموسٹ 1/3 آف انڈیا جو ہے نا وہ ایسا ہے جس کا اندر ریڈ اور یلو کلر یہ جو کیا گیا. اس پورے ایریا کو ریڈ کوریڈور کہتے ہیں کیونکہ یہ، اور مایوسٹ کوریڈور بھی کہتے ہیں. اور یہ مایوسٹ جو ایکسپینشن ہے وہ یہ اس پورے مطلب آپ سمجھ لیں کہ ایسٹرن جو بیلٹ ہے انڈیا کی پوری کوسٹل، اور کوسٹ تو بہت چھوٹا ہوتا ہے، یہ پورے بڑے بڑے صوبے ہیں. اور کرناٹکا اس میں آ جاتا ہے، آندھرا پردیش اس میں آ جاتا ہے، کیرلا اس میں آ جاتا ہے، تامل ناڈو آ جاتا ہے، چھتیس گڑھ، اڈیشہ، جھارکھنڈ، ویسٹ بنگال، بہار، مدھیہ پردیش، یہ سب صوبوں کے اندر حالات اس طرح ہیں کہ یہاں پر تمام صوبوں میں اسپیشلی یہ جو ریڈ کلر ہے اس میں تو بالکل بھی انڈین گورنمنٹ کی کوئی ریٹ نہیں ہوتی، نہ ہی پولیس کی وہاں پہ کوئی گاڑی جا سکتی ہے، نہ ہی آرمی وہاں پہ انٹر ہوتی ہے. اور انہوں نے اپنے ہی مطلب ملیشیاز بنائے ہوئے ہیں اور اپنی ہی عدالتیں بنائی ہوئی ہیں اور اپنی ہی طریقے سے وہ اس لینڈ کو گورن کر رہے ہیں. اور ہائیلی افیکٹڈ ایریا، ماڈریٹلی افیکٹڈ ایریا، یہ سب ایریاز مایوس کے انڈر کنٹرول ہیں. اور آسام اور منی پور اور یہ جو 7 صوبے ہیں جو کہ بنگلہ دیش، یہ بنگلہ دیش بیچ میں، یہ بنگلہ دیش ہے، اور اس کے اس طرف یہ جو 7 صوبے ہیں ان میں بھی جو مایوسٹ ہے انہوں نے اپنا اثر و رسوخ بڑھا دیا. حالانکہ یہ 7 صوبے ایسے ہیں جن میں الگ سے بہت ساری ٹیررسٹ جو ہے نا وہ ایکٹیویٹیز چل ہی رہی ہیں. میں آپ کو دکھا دیتی ہوں کچھ میپس. یہ آپ کو ایک میپ دکھا رہی ہوں میں جو کہ بنگلہ دیش کے اوپر جو انڈیا سے کٹے ہوئے 7 صوبے ہیں، اروناچل پردیش، آسام، میگھالیہ، منی پور، ناگالینڈ، میزورام، تریپورا، یہ سب میں کیا ہو رہا ہے. یہ دیکھیں میگھالیہ میں HNLC اور GNLA کے نام سے سیپریٹسٹ
سیپریٹسٹ جو ہے وہ موومنٹس اور ملیشیاز موجود ہیں. آسام میں یہ 3 4 یا 5 ناموں سے ڈفرینٹ سیپریٹسٹ موومنٹس اور ملیشیاز موجود ہیں. اروناچل پردیش میں یہ 3 4 موجود ہیں. ناگالینڈ میں 4 5 موجود ہیں. منی پور میں جو ہے یہ 8 10 موجود ہیں اور تریپورہ میں بھی موجود ہیں. سو یہ تمام جو صوبے ہیں یہ ایسے صوبے ہیں جہاں پر انڈین گورنمنٹ کی کچھ خاص ریٹ نہیں ہوتی. ان کے اپنے انہوں نے نیشنل اینتھمز اور فلیگز بھی بنا رکھے ہیں اور کئی دفعہ یہ بات کرتے ہیں کہ ہم انڈیا سے الگ ہونا چاہتے ہیں. اور منی پور کے اندر تو آپ نے اکثر ہی میں نے خود بھی پروگرامز آپ کو 2-3 دفعہ کیے ہیں جس میں منی پور کے اندر اسپیشلی کیا ہو رہا ہے اور کس طرح سے انڈین گورنمنٹ ان لوگوں کو تنگ کر رہی ہے اس کے بارے میں پروگرامز. اور اکثر پچھلے مودی کے ٹینور میں 3-4 دفعہ بہت بڑے بڑے یہاں پر گورنمنٹ اور یہ جو سیپریٹسٹ فورسز کے بیچ میں بہت بڑے بڑے کلیشز ہو چکے ہیں جس میں کئی ہلاکتیں بھی ہو چکی ہیں. سو یہ چیز تو انڈیا کے اندر پہلے سے خود سے موجود ہے. ایک اور یہ ایس اے ٹی پی نے ہی یہ میپ نکالا ہوا ہے جس میں وہ بتا رہے ہیں کہ یہ کتنے زیادہ یہ اسپیشلی جو یہ 7 سسٹرز ہیں اس کے اندر. اس کے بعد آپ یہ دیکھ رہے ہو کہ یہ پورے جو کوریڈور ہے جس میں جو ریڈ کوریڈور ہے اس کے اندر کتنے بے شمار سیپریٹسٹ جو ہے وہ کانفلکٹس ہوتے رہے ہیں اور کس طرح سے یہاں پہ موجود ہیں. سی پی آئی مایوسٹ اور یہ دیکھیں آپ اور یہ مختلف ناموں سے یہ آپ کو ملیں گے یہاں پر اتنے سارے لوگ. اور اتر پردیش میں بھی کچھ نہ کچھ یہ لوگ موجود ہیں. اس کے علاوہ پنجاب جو ہے وہاں پر بھی سیپریٹزم موجود ہے اور مہاراشٹرا میں یہاں پہ موجود ہے, کرناٹکا میں موجود ہے. تو یہ سب جو لوگ ہیں جو کہ انڈیا کے سے سیپریٹسٹ کرنا چاہتے ہیں, جو انڈیا کے خلاف موومنٹس کر رہے ہیں, ان کے ساتھ کیوں نہیں پہلے انڈیا ڈیل کرتا, کیوں نہیں ان کے ساتھ پہلے نیگوسیشن کرتا, بیٹھ کر کے ان کے ساتھ مسائل اپنے حل کرتا اور وہاں پر جو جنگیں اور کانفلکٹس اور قتل و غارت اور ٹیررزم چل رہی اس کو کیوں نہیں وہ پہلے سنبھالتا. اور پہلے یعنی کچھ بھی جب ہوتا ہے انڈیا کے اندر تو سب سے پہلے پاکستان کے خلاف بات کرنا, جیسے کہ وہ تو ایک بہت ہی پیسفل کنٹری اور وہاں پر تو کوئی بھی پتہ بھی نہیں انڈیا کے بغیر اور گورنمنٹ کی انفارمیشن کے بغیر نہیں ہلتا. تو یہ اگر اتنی زیادہ یعنی آپ درجنوں نہیں بلکہ 100 کے قریب اگر آپ کے ملک میں سیپریٹسٹ آرگنائزیشنز اور موومنٹس کام کر رہی ہیں تو پھر کیا وہ اپنے گرجز کو دکھانے کے لیے دلی کے اندر آ کر اور دوسرے کیپٹل سٹیز میں آ کر اور ڈفرینٹ ٹیررسٹ ایکٹیویٹیز نہیں کریں گی؟ کیا وہ اس طرح کے اپنے گرجز کو سامنے لانے کے لیے کام نہیں کریں گی؟ تو پھر آپ بجائے اس کے کہ جب آپ کے ملک میں کوئی ٹیررسٹ ایکٹیویٹی ہوتی ہے تو سب سے پہلے آپ ان سب کو کھنگالو, پہلے آپ ان سب کو دیکھو کہ یہ لوگ ان میں سے تو نہیں کوئی آ کر کے کچھ کر رہا, اور پھر بعد میں آپ انویسٹیگیشن پوری کر کے پھر بتاؤ کہ ہاں پاکستانی یہ بندہ جو ہے پاکستانی سٹیزن جو ہے ہمیں ملا. اگر انڈیا کے اندر آپ کو پتہ ہے مسلمان وہاں پہ پاپولیشن ہے جن کے ساتھ انڈیا جو ہے وہ ہمیشہ ایک مودی گورنمنٹ تو اسپیشلی ان کے ساتھ بہت ہی بری سلوک کر رہی ہے اور ان کے ساتھ ہر طرح کا ابیوز کا شکار کر رہی ہے لوگوں کو. تو وہی لوگ جو مسلمان انڈیا کے اندر ہیں جو کہ انڈیا کے سٹیزنز ہیں وہ ان سے نالا ہو کے اور ان سے تنگ آ کر بھی تو کچھ کارروائیاں کر سکتے ہیں, وہ بھی تو کوئی انڈر گراؤنڈ اپنی آرگنائزیشنز بنا سکتے ہیں. تو پھر اس کی غلطی اور اس کا جو ذمہ داری ہے وہ پاکستان پہ تو نہیں آتی, وہ تو انڈیا کے اوپر آتی ہے کہ وہ اپنے جو سٹیزنز ہیں اور ان کی جو 30% ایک پاپولیشن ہے کئی کروڑ کی ہے, بلکہ 22 کروڑ سے زیادہ انڈیا کے اندر مسلمان ہیں, وہ اتنے ڈسسیٹسفائڈ ہیں انڈین پالیسیز سے اور انڈین گورنمنٹ سے کہ وہ بھی تو کچھ نہ کچھ ان کے خلاف کر سکتے ہیں. اور کیونکہ ان کو تو آئے دن سڑکوں پہ پکڑ کے مارا جاتا ہے, ان کی مسجدوں کو مسمار کیا جاتا ہے, ان کے ریلیجس رائٹس کو جو ہے وہ ڈینائی کیا جاتا ہے ان کے ساتھ. کشمیر کے اندر جو مظالم ڈیلی بیسس پہ روا رکھ رہی ہے انڈین آرمی, وہ لوگ بھی تو آ کر کے انڈیا کے اندر کشمیر کے جو سٹیزنز ہیں وہاں کے نیشنلز ہیں ریزیڈنٹس ہیں وہ بھی تو آ کر کوئی پلاننگ کر سکتے ہیں. سو اپنے کاموں کو پہلے آپ دیکھو, اپنے کرتوت کو پہلے دیکھو, اپنے حالات کو پہلے دیکھو, پھر آپ پاکستان کے اوپر الزام لگانے والے بنتے ہو. اس وقت تو جتنی ٹیررزم اور انٹرنل کانفلکٹس انڈیا کے اندر ہے, میرا نہیں خیال کہ دنیا کے کسی بھی ملک میں اتنی تعداد میں سیپریٹزم جو ہے وہ کسی بھی اور ملک کے اندر ہوگی. لیکن اس کا ذکر آپ کو نہ کبھی مودی کے منہ سے ملے گا, نہ کبھی جے شنکر کے منہ سے سننے کو آئے گا, نہ کسی اور بی جے پی کی لیڈر کے منہ سے آپ کو یہ سننے میں آئے گا, بلکہ ان کے ہمیشہ منہ پہ ایک ہی تسبیح ہوتی ہے اور وہ ہے پاکستان پاکستان پاکستان.